आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। खबरों की शुरुआत से कबल आयत कलाम पाक और हदीस शरीफ। और जितने आदमी ज़मीन पर हैं गर्ज सब कुछ दे दे और ख़ुद को अजाब से छोड़ा ले, हरगिज़ ऐसा न होगा। वो भड़कती हुई आग है, खाल उधेड़ डालने वाली। सूरह अल-मुआरिज आयत 14-15। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम अल्लाह ताला पर ऐसा भरोसा करो जिसका उसका हक़ है तो वो तुम्हें इस तरह रिज़्क़ अता करेगा जिस तरह परिंदों को अता करता है। सुबह को खाली पेट जाते हैं और शाम को शिकम सैर लौटते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तिर्मिज़ी शरीफ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। घर घर टीका अंदाजी मुहिम चलाने का फैसला, वज़ीर आज़म का ज़िला मजिस्ट्रेट्स के साथ जायज़ा इजलास। कोवैक्सीन को WHO की मंजूरी। कांग्रेस और बीजेपी में साजबाज से टीआरएस को शिकस्त, गवर्नमेंट व्हिप बलका सुमन का रिमार्क। और तेलंगाना में आइंदा 24 घंटों के दौरान मूसलाधार बारिश की पेश कयासी। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करदा हैं ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने चारशंबे को कहा है कि कोविड टीका अंदाजी मुहिम को घर घर पहुंचाना ज़रूरी है। उन्होंने ज़िला अहदेदारों से कहा कि वो इस मुहिम को तक़वियत पहुंचाने के लिए इख्तिराई तरीक़े इख्तियार करें। मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए टीका अंदाजी की कम शरह रखने वाले 40 से ज़ायद अजला के ज़िला मजिस्ट्रेट्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस में ये रिमार्क किया। मोदी ने कहा कि आवाम तक टीका अंदाजी मुहिम को पहुंचाने, बेदारी पैदा करने और हौसला अफजाई के लिए मजहबी रहनुमाओं के क़याम की ज़रूरत है। मोदी के मुताबिक अब तक आप आवाम को टीका अंदाजी मराकज़ पर ले जाने के लिए काम कर रहे थे। अब वक्त आ गया है कि हर घर तक पहुंचा जाए और हर घर पर दस्तक मुहिम के तहत काम किया जाए। इस बात को यकीनी बनाना होगा कि वैक्सीन हासिल न करने वाले अफराद को पहला डोज दिया जाए। इसके अलावा दूसरे डोज पर भी इतनी ही तवज्जो दी जानी चाहिए। WHO ने कहा है कि उसने भारत बायोटेक की कोविड वैक्सीन के हंगामी इस्तेमाल की इजाज़त दे दी है। इससे कबल WHO के तकनीकी मशावरती ग्रुप ने इस तरह की सिफारिश की थी। आलमी इदारा सेहत ने ट्वीट में कहा कि WHO ने कोवैक्सीन को हंगामी इस्तेमाल के लिए इजाज़त देने का फैसला किया है। कोवैक्सीन कोविड के खिलाफ 77.8% असरदार साबित हुई है। ये नई डेल्टा शक्ल के खिलाफ भी 65.2% असरदार है। इसी दौरान कोवैक्सीन बनाने वाली कंपनी भारत बायोटेक ने चारशंबे को कहा कि सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने इसकी कोवैक्सीन की मुद्दत कार बढ़ाकर 12 माह कर दी है। पाकिस्तान ने गो फर्स्ट एयरलाइन की श्रीनगर शारजा फ़्लाइट के लिए अपनी फ़ज़ाई सफ़र को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी। ओहदेदारों ने बताया कि पाकिस्तान के इनकार की वजह से फ़्लाइट को लंबी रूट इख्तियार करनी पड़ी और UAE तक पहुंचने के लिए गुजरात पर से उड़ान भरी गई। गो फर्स्ट एयरलाइन पहले गो एयर कहलाती थी। इस एयरलाइन ने 23 अक्टूबर से श्रीनगर और शारजा के दरमियान रास्त परवाज़ें शुरू की। हिंदुस्तान ने अफ़गानिस्तान के बारे में कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेने से इनकार पर पाकिस्तान पर तनकीद की है। एक दिन पहले पाकिस्तान की मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ ने 10 नवंबर को होने वाली कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया था। ओहदेदारों ने बताया कि पाकिस्तान की NSA का ये फ़ैसला मुनासिब नहीं है। इसके अलावा पाकिस्तान ने इस दावत को कबूल करने से इनकार करते हुए जिन अल्फाज का इस्तेमाल किया है वो भी मुनासिब नहीं है। टीआरएस लेजिस्लेटिव पार्टी ने कहा है कि कांग्रेस और बीजेपी ने भारतीय जनता कांग्रेस में तब्दील होकर हुजूराबाद में टीआरएस को शिकस्त दी है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए गवर्नमेंट व्हिप व रुकन असेंबली बलका सुमन, अरकान मुकर्रना N लक्ष्मण राव, कृष्ण मोहन रेड्डी और क्रांतिकरण ने कहा कि कौमी सतह पर एक दूसरे की दुश्मन समझे जाने वाली बीजेपी और कांग्रेस ने हुजूराबाद में टीआरएस को शिकस्त देने के लिए खुफिया मुफाहिमत कर ली थी और ये दोनों जमातें आपस में दोस्त हो गई हैं। टीआरएस सरकार ने मुकर्रना कहा कि हुजूराबाद में अखलाकी जीत टीआरएस को मिली है। उन्होंने कहा कि बीजेपी के रियासती सदर बंडी संजय इब्तिदा से ही ये कहते आ रहे थे कि हुजूराबाद में RRR का जादू चलने वाला है। नतीजे के बाद RRR का मफहूम वाज़ेह हो गया है।
تلنگانہ کانگریس کی سیاسی امور کمیٹی کے اجلاس میں ڈرامائی مناظر دیکھے گئے، جہاں ایک موقع پر پارٹی کے سینئر قائد جانا ریڈی نے پی سی سی صدر ریونت ریڈی کے اس بیان پر شدید ناراضگی ظاہر کرتے ہوئے اجلاس سے چلے جانے کی دھمکی دی جس میں ریونت ریڈی نے حضور آباد میں کانگریس کی شکست کے لیے اپنے آپ کو ہی ذمہ دار قرار دیا تھا۔ چہارشنبے کو کانگریس کی سیاسی امور کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ موقع میں موسمیات نے تلنگانہ کے اضلاع جے شنکر، بھوپال پلی، ملک، بھدرادری، کتاگوڑم، نلگنڈا، سوریا پیٹ، محبوب آباد، جنگاؤں، سدی پیٹ، بھونگیر، وقار آباد، سنگاریڈی، میدک اور کاماریڈی میں کہیں کہیں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسلادھار بارش کی پیش قیاسی کی ہے۔ چہارشنبے کو جاری کردہ بلیٹن میں بتایا گیا کہ 4 نومبر کو ریاست کے اضلاع نلگنڈا، سوریا پیٹ، بھونگیر اور وقار آباد میں بھی اسی طرح کی صورتحال رہے گی۔ تلنگانہ مائنارٹیز ریزیڈینشیل ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سوسائٹی کے زیر اہتمام چلائے جانے والے اقامتی جونیئر کالجوں کے 60 طلبہ نیشنل ایلیجیبلٹی انٹرنس ٹیسٹ نیٹ UG 2021 میں کوالیفائی ہوئے ہیں۔ 12 جونیئر کالجوں سے تعلق رکھنے والے 83 طلبہ کو پیشہ ورانہ انداز میں تربیت دی گئی تھی اور انہیں طویل مدتی کوچنگ فراہم کی گئی تھی۔ جناب بی شفیع اللہ، سیکرٹری سوسائٹی نے بتایا کہ اقامتی جونیئر کالجوں کے 7 ٹاپ رینکرز میں امان اللہ اسرار بارکس جونیئر کالج، ولی الدین اویس کاماریڈی جونیئر کالج، سمرا خاتون نلگنڈا جونیئر کالج، طہورہ مسعود ابراہیم پٹنم جونیئر کالج، محبوب حسین ونپرتی جونیئر کالج، محمد فیروز خان سنگاریڈی جونیئر کالج اور سیف الدین حیات نگر جونیئر کالج شامل ہیں۔ وزیر اقلیتی بہبود کے ایشور اور AK خان مشیر اقلیتی بہبود و صدر ٹیمریز نے نیٹ میں غیر معمولی مظاہرہ کرنے والے طلباء کو مبارکباد دی۔ ساؤتھ سینٹرل ریلوے جنرل مینیجر گجانند ملایا نے واضح کیا ہے کہ مسافروں کی سہولت کی خاطر نظام آباد ریلوے اسٹیشن کو جدید کاری انجام دی جائے گی۔ گجانند ملایا نے نظام آباد ریلوے اسٹیشن کا معائنہ کرنے کے بعد کہا کہ نظام آباد ریلوے اسٹیشن پر 4-5 پلیٹ فارم کی جلد تعمیر عمل میں آئے گی۔ ضلع نرمل کے کونڈا پور بائی پوسٹ روڈ پر ایک بس الٹ گئی جس کے نتیجے میں بس میں سفر کرنے والے کم از کم 32 مسافرین زخمی ہو گئے۔ ان میں سے 17 افراد شدید اور 15 افراد معمولی زخمی ہوئے ہیں۔ تمام زخمیوں کو نرمل کے ایریا ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ DSP اپیندر ریڈی نے بتایا کہ حیدرآباد کی ایک خانگی ٹریول سے تعلق رکھنے والی یہ بس بائی پاس پر حیدرآباد ناگپور قومی شاہراہ پر الٹ گئی جس کے نتیجے میں مسافرین زخمی ہو گئے۔ UAE میں رواں T20 کرکٹ ورلڈ کپ میں چہارشنبے کو کھیلے گئے گروپ 2 کے ایک میچ میں نیوزی لینڈ نے اسکاٹ لینڈ کو ہرا کر سیمی فائنل میں رسائی کے امکانات برقرار رکھے ہیں۔ جمعرات کو آسٹریلیا، بنگلہ دیش اور سری لنکا ویسٹ انڈیز میچ کھیلے جائیں گے۔ اور آخر میں اہم سرخیاں دوبارہ سن لیجیے۔ گھر گھر ٹیکہ اندازی مہم چلانے کا فیصلہ، وزیر اعظم کا ضلع مجسٹریٹس کے ساتھ جائزہ اجلاس، کو ویکسین کو WHO کی منظوری، کانگریس اور BJP میں ساز باز سے TRS کو شکست، گورنمنٹ وپ بلکا سمن کا ریمارک، اور تلنگانہ میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسلادھار بارش کی پیش قیاسی۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔